बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। असल बात से मैं हूँ इकबाल जंजुआ। नाज़रीन, इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान में जो जुल्म, फस्तायत, जबर, वडेराशाही, फ़रौनियत या खुदा बनने की जो ताकत है, ताकत का जो नशा है, वो इंसानों से बढ़ता हुआ गरीब आदमी, आम आदमी से आगे निकलता हुआ अब जानवरों तक जा पहुँचा। सोशल मीडिया, यूट्यूब, दीगर ज़राए से आप तक ये खबर पहुंच चुकी होगी कि सांगड़ में एक शख्स का ऊंट किसी वडेरे के खेत में चला गया। इस तरह से रिपोर्ट होता है और वडेरे या उसके मुलाजमीन ने या उसके नौकरों ने या उसके मज़ेरों ने उस ऊंट की टांग काट दी। उसके बाद क्या हुआ वो आपको पता ही है, देखा भी होगा कि वो दर्द से करा भी रहा है। और वो जो ऊंट का मालिक है उसने एफआईआर दर्ज करवाने की कोशिश की, तो वहाँ सांगड़ का जो थाना है ना, उन्होंने उन लोगों के ख़िलाफ़ एफआईआर दर्ज करने की कोशिश की जो नाम थे वहाँ के, बल्कि गुमनाम के तौर पे जो एफआईआर थी वो दर्ज की। और फिर वो जो एसएचओ हैं, थानेदार हैं या अमला है, वो नाम लेने से भी डरते हैं। तो बात यहाँ तक पहुँची कि यहाँ पर इस हद तक जुल्म है कि हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम की ऊँटनी का अगर वाक़या पढ़ें तो कहते हैं कि 4 लोग थे जिन्होंने ऊँटनी के साथ जुल्म किया था और उसकी सज़ा फिर पूरी बस्ती नहीं बल्कि वो इलाका तहस नहस हो गया, तो उस पर अल्लाह का अज़ाब आया था। तो क्या हम उसके करीब या उस तरह की हरकतों तक नहीं पहुँच गए आज इस 21वीं सदी के अंदर? अल्लाह रहम करे। लेकिन पाकिस्तान में सिलसिला जारी है झूठ का, फ़राड का, ताकत के इस्तेमाल का, अपने इख्तियारात के नाजायज़ इस्तेमाल का सिलसिला जारी है। चाहे वह अदालत की तरफ से हो, किसी इस्टेब्लिशमेंट की तरफ से हो, किसी ताकतवर की तरफ से हो, मीडिया की तरफ से हो, जो भी है वो अपना जो ताकत है वो किसी न किसी हवाले से दिखा रहा है। लेकिन देखते हैं कि इसकी आने वाले वक्त में किस तरह से सूरत हाल आती है, क्योंकि अब जो पाकिस्तान के अंदर जुल्म हो रहा है इसके हवाले से अब अमेरिका के अंदर भी आवाज़ें उठना शुरू हो गई हैं। पहले तो सिर्फ अवामी लेवल के हद तक थी, पहले तो सिर्फ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ या आप ये कह सकते हैं कि जो आम आदमी था वो इस तरह से करता था। लेकिन अब वहाँ के सेनेटर और वहाँ के जो कांग्रेसमैन हैं उन्होंने भी अब ये कहना शुरू कर दिया कि पाकिस्तान के अंदर जमहूरियत नहीं है, वहाँ पे ये जुल्म हो रहा है, वहाँ पे वन मैन शो है और इस पर नोटिस लिया जाए और इस पर पाबंदी लगाई जाए। इस पर भी आपको अपडेट देते हैं कि इमरान खान के जो केसेस हैं या इनके साथ जो मुज़ाकरात करने की कोशिश की जा रही है, ये सब ड्रामा है। और केसेस जब तक के एक नया केस बनकर सामने नहीं आता तो पुराने केस पे ज़मानत नहीं होगी। हमारे वकला, हमारे जजेस, हमारे अदलिया अपने आप को इंसाफ का अलमबरदार कहती है और ये उनके इंसाफ की जो अलमबरदारी है वो यहाँ तक है कि आपके सामने है। आगे कहते हैं कि वाकई जब आप किसी खुददार शख्स पे या किसी ऐसे शख्स पे जुल्म करोगे जो बोलना चाह रहा है, ये जो महसूस करता है इस दौर के जुल्म को, उसे अगर दबाओगे तो वो मज़ीद भड़केगा, बोलेगा, उठेगा। अहमद फ़रात एक कदम और आगे। अहमद फ़रात जो बाग से थे, से शाहिद थे, साफ़ी थे और वो छोटे मोटे मुशायरों में जाते या कहीं किसी बड़े मुशायरे में जाते तो उनको सिर्फ उस चार दीवारी की हद तक लोग सुनते, या उनकी एक आध गज़ल कोई सोशल मीडिया पे वायरल होती तो लोग सुनते और कोई इतनी तवज्जो ना देता कि ये अहमद फ़रात कौन है, ये कौन कह रहा है कि उठा लो, ये कौन कह रहा है कि सच बोलने पे पाबंदी है, ये कौन कह रहा है। कुछ थोड़े बहुत लोग होते, लेकिन उनके सच बोलने पे, उनके लिखने पे, उनकी बात करने पे जब पाबंदी लगी, उन्हें उठाया गया, उन पर जुल्म किया गया। इस्लामाबाद से उठाया और जाके मुज़फ़्फ़राबाद और वहाँ से दरियाफ़्त हुए और फिर क्या क्या उनके ऊपर नहीं हुए, वो दहशतगर्द भी हुए। तो उनको रिहाई मिली, उनके ऊपर जो केस थे वो सब बोगस थे, झूठे थे, फ्रॉड था, सब धमकाने, डराने और प्रेशर बिल्ड करने का था। लेकिन अब वो सामने आए तो वो एक कदम और आगे। अब वो शाहिद नहीं रहे, अब वो साफ़ी नहीं रहे,
اب وہ پبلک فگر بن گئے، اب ان کے لیے سیمینار ہوں گے، اب ان کے لیے پروگرام ہوں گے، اور وہاں وہ بات بھی کریں گے جو اس سے پہلے وہ نہیں کر سکتے تھے۔ کل ان کا باغ میں استقبال ہوا، ہاڑی گل باغ، ارجا دیگر ان کے گھر میں، ان کی جگہ پہ بہت سے باغ کے جو لوگ تھے، جو شہرا تھے، جو ان کے جاننے والے تھے، جو ان کے چاہنے والے تھے، جو عام آدمی تھا جس کا کسی اسکول آف تھاٹ سے بھی تعلق نہیں تھا، وہ ان کے ساتھ ملا۔ جگہ جگہ پہ احمد فراد نے جو مختصر سی بات کی، وہ رول آف لا کی، انسانی حقوق کی، اور عام آدمی کے جو رائٹس ہیں اس کی بات کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ میں آئین کی، قانون کی اور انسانی حقوق کی بات کرتا ہوں۔ لیکن مزید آگے بڑھتے ہوئے جب باغ پہنچے، ان کے شعراء دوست نے جب ان کا استقبال کیا، وہاں انہوں نے بہت خوبصورت بات کی۔ انہوں نے کہا جی کہ میری جو جنگ ہے، میری جو جدوجہد ہے، وہ یہ ہے کہ اس کشمیر کے اندر اور پاکستان کے اندر جو غیر قانونی طور پر گرفتار ہیں، بند ہیں، یا غیر قانونی طور پر مسنگ پرسن ہیں، تو میں اس وقت تک ان کے لیے لڑتا رہوں گا، آواز اٹھاتا رہوں گا۔ ایک بھی شخص اگر غیر قانونی بند ہے، قید ہے، تو سمجھو کہ ہم قید ہیں، اور ایک بھی شخص اگر غیر قانونی مسنگ پرسن میں آتا ہے تو سمجھو کہ ہم مسنگ پرسن ہیں۔ یہ وہ باتیں ہیں جو انتہائی خوبصورت ہیں، جو سچ ہے، اور اسی کی جنگ پاکستان کے اندر ابھی جاری ہے۔ احمد فراد کی یہ جو بات ہے، یہ ایک احمد فراد کی نہیں، یہ پاکستان آزاد کشمیر کا ہر وہ خوددار شخص کہتا ہے، یہ آواز ہر اس خوددار شخص کی ہے، اس سوچ کی ہے جو اس ملک کے اندر، اس خطے کے اندر خود سے بھی جینا چاہتی ہے اور دوسرے کو بھی جینے کا حق دینے کی خواہش رکھتی ہے۔ اور احمد فراد ان طاقتوں کا شکریہ، ان لوگوں کا شکریہ جنہوں نے کم از کم پاکستان سے تو ہٹ کر آزاد کشمیر کے اندر بھی ایسی آوازیں پیدا کرنا شروع کر دی ظلم و ستم سے، جو اب حق و سچ کی آواز بنتی جا رہی ہیں، جو عوام کی آواز بنتی جا رہی ہیں، جو عوام کی پہچان بنتی جا رہی ہیں۔ آخر میں یہ کہوں گا، کوٹلی کا جو احتجاج تھا وہ ابھی جاری ہے۔ مینز کے مین جو احتجاج تھا، یہ دھرنا تھا، وہ تو مؤخر کیا گیا 25 جون تک، لیکن اس کے جو سمبولک آپ کہہ سکتے ہیں، میرپور میں، تراڑکھل میں اور راولہ کوٹ میں بھی جاری ہے۔ قاری نصیر بھی ابھی تک وہاں موجود ہیں اپنے پیاروں کی رہائی تک، اور خاص کر کے جو سردار امان ہیں، جب تک ان کی رہائی نہیں ہوتی یہ دھرنا جاری رہے گا۔ اور اس دھرنے کے اوپر اگر ظلم کیا گیا تو مزید یہ آوازیں بڑھیں گی، اور سردار امان کے اوپر اگر ظلم کیا گیا تو مزید وہ اس کے ساتھ پھر 1 نہیں، 2 نہیں، 4 نہیں، پھر جڑتے جائیں گے، اور کشمیر پھر اپنے حساب سے ایک آواز بھی بن جائے گی، پہچان بھی بن جائے گی۔ پھر اس کی جو تحریک ہے اس کو کسی دوسرے ملک کی سپورٹ کی ضرورت نہیں ہوگی، یہ اپنی سپورٹ خود ہوگا۔ اس لیے اپنے آپ میں جو آپ کی خودداری ہے، خود مختاری ہے، یا عزت نفس ہے، اس کو ساتھ رکھتے ہوئے زندگی گزاریں۔ ایک بار جن جو کی اجازت دیں، اللہ حافظ۔